साहब मोहतरम, फिर मैं कहना चाहूंगा कि तिलावत कुरान पाक आपने सुनी, लेकिन कुरान को नहीं छोड़ना। जो चाहता है क़यामत के दिन उसके माँ बाप को इज्जत मिले, उसे चाहिए कुरान पढ़े। मेरे नबी फरमाते हैं, मन क़रा अल कुरान व अमिल बिही, जिसने कुरान पढ़ा उस पर अमल किया, क़यामत के दिन उसके माँ बाप को एक ऐसा ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी सूरज से ज्यादा होगी। तुम क्या ख्याल करते हो, जिसके माँ बाप का ये मकाम है उसका अपना क्या मकाम होगा? और जो कुरान पढ़ते हैं उनके लिए क़यामत के दिन हुक्म होगा। मेरे नबी की हदीस है, मेरे आका करीम फरमाते हैं, क़यामत का दिन होगा, कुरान पढ़ने वाला आएगा, हुक्म होगा, जिस तरह तू दुनिया में तरतील के साथ ठहर ठहर कर इक़रा वर्तक़ि वतुरत्तिल कमा कुन्त तुरत्तिल फि दुनिया, जिस तरह दुनिया में ठहर ठहर कर कुरान पढ़ा करता था, आज भी उसी अंदाज में तिलावत करता जा और जन्नत की सीढ़ियों पे चढ़ता जा। जहां तेरी तिलावत का इख्तिताम होगा वही तेरा मकाम होगा। अल्लाह हम सबको हुस्न अमल की तौफीक अता फरमाए। पैगाम मेरा हर जगह यही होता है और आपको भी यही पैगाम, कुछ दोस्त ज्यादा आ गए हैं, मैं फिर पैगाम देना चाहता हूं कि कुरान की बेहरमती करने वालों को सबसे बेहतरीन जवाब यह है कि कुरान ज्यादा से ज्यादा पढ़ा जाए, कसरत के साथ कुरान की तिलावत की जाए। और मेरे नबी की हदीस यह है, मेरे आका करीम फरमाते हैं, जो चाहता है कि उसका दिल जंग आलूद ना हो, उसके दिल को जंग न लगे, उससे चाहिए कसरत के साथ कुरान पढ़ा करे और कसरत के साथ मौत को याद किया करे। अल्लाह हम सबको हुस्न अमल की तौफीक अता फरमाए। मैंने अर्ज किया कि ये आज की शब विलादत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु में हदीस पढ़ने लगा हूँ। उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा आप फरमाते हैं कि एक बार मैं रात के वक्त अपनी किसी हाजत से बारगाह रिसालत में हाजिर हुआ। मैंने अपनी बात कर ली। बाद में मैंने पूछा, हुजूर चादर के नीचे क्या है? चादर में मुझे महसूस हुआ कुछ, तो मैंने अर्ज की, हुजूर चादर के नीचे क्या है? मेरे आका करीम ने चादर को उठाया और नीचे से हसनैन करीमैन का चेहरा नजर आया। हसन नजर आए, हुसैन नजर आए। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, ये मेरे बेटे हैं, मेरी बेटी के बेटे हैं। मौला मैं इनसे मोहब्बत करता हूं, तू भी इनसे मोहब्बत कर, और जो जो इनसे मोहब्बत करे तू उससे भी मोहब्बत कर। जरा कह दें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इसमें सिर्फ हम नहीं है, बड़ी बड़ी हस्तियां, बड़ी बड़ी हस्तियां, सहाबा के सरदार, सदाकत के ताजदार, अतीकुम मिनन नार, सानियत नैने इद हुमा फिल गार, मेरे नबी के यारे गारो यारे मजार सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, अबू बकर अपने घर वालों से इतनी मोहब्बत नहीं करता जितना कि नबी के घर वालों से करता है। जरा कह देना सुभान अल्लाह। मेरी आवाज आज आप महफिल बना ही नहीं रहे। पहले तो मैं भी अस्पताल से उठ के आया हूं, लेकिन थोड़ा सा मजे से बोलेंगे तो मैं भी कुछ बोल पड़ूंगा। जवान हाथ उठा के कह दो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ऐसे मजे के साथ। आप फरमाते हैं कि अल्लाह की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, अबू बकर अपने घर वालों से इतनी मोहब्बत नहीं करता जितना कि नबी के घर वालों से करता है। बुखारी शरीफ में कौल है हज़रत अबू बकर सिद्दीक का, आप फरमाते हैं, उरक़ुबू मुहम्मदन फी अहली बैतिही, मुहम्मद को देखने वालों मोहम्मद को मोहम्मद के घर वालों में देखो। जरा कह दो ना सुभान अल्लाह। और इस पर तिरमिज़ी शरीफ में यह रवायत है मौला अली अल मुर्तज़ा करमुल वजहुल करीम की। आप फरमाते हैं कि हसन सीने तक और हुसैन पांव तक मेरे नबी की मुशाबिहत रखते थे, इसलिए मेरे आला हजरत ने फरमाया, एक सीने तक मुशाबे, एक वहां से पांव तक हुस्न सिबतैन, इनके जामों में है नीमा नूर का, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। सुहाबा इकराम मेरे नबी के शहजादों से मोहब्बत करते। और फिर यह हदीस एक और बुखारी शरीफ की,
दौर है हजरत अबू बकर सिद्दीक का। उक़बा बिन हारिस एक सुहाबी रसूल है, वो बयान फरमाते हैं, कहते हैं कि मैंने देखा इधर से अबू बकर सिद्दीक आ रहे हैं, उधर से अली अल मुर्तजा आ रहे हैं, साथ हसन मुश्तबा भी आ रहे हैं। अब मेरी बात को सुनिएगा। तो हम तो नकीब है, तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन जब हसन और हुसैन का जिक्र हो जाए तो तबीयतें ठीक हो जाती हैं। सुनिए, अबू बकर सिद्दीक आते हैं, सामने से मौला मुर्तजा आते हैं, साथ हसन मुश्तबा आते हैं। ये देख के अबू बकर सिद्दीक हसन को उठाते हैं, अली अल मुर्तजा मुस्कुराते हैं, और फिर अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं, बेटा अली अल मुर्तजा का है, हम शक्ल मुस्तफा का है। बेटा अली अल मुर्तजा का है, हम शक्ल मुस्तफा का है। जो चेहरा हसन मुश्तबा को देखे उसे मुस्तफा की याद आ जाती है। जरा कह दो ना सुभान अल्लाह, सुभान। बैठ जाए। माशाअल्लाह, बहुत मेहरबानी आपकी। अब नामों से मैं वाकिफ नहीं हूं, लेकिन मैं जानूं या न जानूं, मैं पहचानूं या न पहचानूं, जिनकी महफिल में आए बैठे हैं वो सबको जानते भी हैं और सबको पहचानते भी हैं। बस इस यकीन के साथ बैठे, मैं भूल सकता हूं, लेकिन जो नबी दुनिया में आए, उम्मती उम्मती अर्श पे जाए, उम्मती उम्मती दुनिया से पर्दा फरमाए, उम्मती उम्मती हम कब्र में जाए, ना यार को जाए ना रिश्तेदार साथ जाए, वहां भी मेरा नबी फरमाए उम्मती उम्मती। हश्र का दिन होगा, हर किसी को अपनी अपनी पड़ी होगी, हर कोई नफ्सी नफ्सी पुकारेगा, वहां भी मेरे नबी की सदा होगी उम्मती उम्मती उम्मती। उम्मती भूल भी जाए तो नबी नहीं भूलता। जरा कह दो ना सुभान अल्लाह। उम्मती भूल भी जाए, मेरे आका करीम अपने उम्मती को नहीं भूलते। अगर आज इस मार्की में बैठ के सिर्फ हम नबी को याद करेंगे तो फिर नबी कितना करम फरमाएंगे। तो इसलिए बस अल्लाह उस बारगाह में सबकी हाजिरी कबूल फरमाए। काजी मसूद साहब की आदत भी यही है, वो किसी का नाम बताते ही नहीं, बस जिसको हम चेहरा पहचाने तो कह देते हैं खुश आमदेद, वरना वो किसी को भी कुछ नहीं कहते। मुझे कहते हैं भाई आपकी मर्जी है। लेकिन बहरहाल जो महफिल मुस्तफ़ा में आ जाता है, इस जुमले पर तो सुभान अल्लाह कहनी चाहिए, जो महफिल मुस्तफ़ा में आ जाता है वो मुस्तफ़ा की निगाह में आ जाता है, और जो मुस्तफ़ा की निगाह में आ जाता है वो दोनों जहानों में काली कमली की पनाह में आ जाता है। साहब मोहतरम, आइए कलाम में आपके सामने पढ़ने लगा हूँ। माशाअल्लाह, अब जिस वक्त शाजी तशरीफ लाएंगे नहीं, 3 साल से ज्यादा का अरसा हो गया, जो शादी से अकीदत रखने वाले हैं वो सिर्फ ज़ियारत के लिए, दीदार के लिए तड़पते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने आपको ऐसी अजीम हस्ती, आप अल्लाह ताला ने सब मकाम अता फरमाया है। तो जब तशरीफ लाए तो आप सब अपनी अपनी जगह पे खड़े हो जाए सैयद का एहतराम के लिए, और मैं दुआ दूंगा जो सैयद के एहतराम के लिए अपनी जगह पे खड़ा हो, अल्लाह उसे दोनों जहानों में इज्जत अता फरमाए। अल्लाह का हम जिक्र करते हैं, जब भी कोई अल्लाह वाले आते हैं तो अल्लाह का जिक्र होता है अपनी अपनी जगह पे। हाँ, कोई मजबूरी है, कोई माजूरी है तो फिर ज़रूरी नहीं, लेकिन अगर अकीदत में नौजवान हैं, सेहतमंद हैं, तो अपनी जगह पे खड़े होकर के आप जो है अल्लाह का जिक्र कीजिएगा और साथ साथ शाजी की ज़ियारत भी कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी दुनिया में बड़ी इज़्ज़तों से, बड़ी शोहरतों से आपको नवाजा है। नात के हवाले से आपकी बड़ी खिदमात हैं। आपके वालिद मोहतरम पीर तरीक़त, रहबर शरीयत, महताब सोहरवर्दिया हज़रत अल्लामा पीर सैयद मोहम्मद रियाज़ुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने अभी आप सुनेंगे उनसे कि वो जब शाजी पढ़ेंगे तो उसमें अक्सर कलाम अल्लामा साहब के ही होंगे, उनके वालिद गिरामी के। और फिर उन्होंने नात कॉलेज भी कायम किया, बग़ैर किसी फीस के, बग़ैर किसी गर्ज के, बग़ैर किसी मुआवजे के उन्होंने नात की खिदमत की। बहुत सारे नातख्वान बनाए, बहुत सारे लोगों को नात पढ़ना सिखाई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनके भी दर्जात बुलंद फरमाए, उनको भी जवार रहमत में जगह अता फरमाए। इंशाअल्लाह बस शाजी का ही इंतज़ार है। अगर तुझे तशरीफ़ लाते हैं तो बस फिर मैंने आपके सामने और कुछ भी नहीं कहना, शाजी को ही आपके सामने पेश कर देना है। आइए मौला हुसैन के बारे में देखिए, एक कलाम मुझे कहा गया, मैं वो पढ़ देता हूँ क्योंकि मेरी पहचान भी वही है कि ज़मीन व ज़मा तुम्हारे लिए। कौन कौन कह सकता है तुम्हारे लिए? मेरे लिए नहीं, मेरे नबी के लिए। जो कह सकता है, जो नहीं कह सकता उसको मैं कुछ नहीं कहूँगा, बस ठीक है। लेकिन जो कह सकता है ज़रा हाथ उठाए एक दफ़ा।
اتنے کہہ سکتے ہیں۔ اب جس نے نبی کے نام پہ ہاتھ اٹھایا، میری دعا یہ ہے مولا جو نبی کے نام پہ ہاتھ اٹھائے، نبی کی صدا لگائے، تو اسے ہر بیماری سے محفوظ فرمائے۔ آپ ذرا میں دیکھوں کون کون بولے گا۔ میں نے 10 دفعہ آپ نے کہنا ہے تمہارے لیے، زمین و زمان، آواز آئی ہے بھائی، اللہ تعالیٰ جس کی آواز آئی ہے اللہ اس کو آخری وقت میں کلمہ نصیب فرمائے، آخری وقت میں۔ اب ذرا میرے ساتھ کوشش کرو اگر دونوں ہاتھ اٹھ جائیں تو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ میں 7ویں عشرے میں چل رہا ہوں، شاید جی مجھ سے 2 سال ہی آگے ہوں گے، اس کے پیچھے پیچھے میں بھی ہوں، تو اب ہم جو ہے بوڑھے ہیں تقریباً، لیکن ایک دفعہ جوان ہاتھ اٹھا کے کہیے گا تمہارے لیے، زمین و زمان، تھوڑی جی کوشش اور کرو، تھوڑی جی، جو آپ آگے جو بیٹھے ہوئے ہیں آپ بھی اگر کہہ سکتے ہیں کوئی بات نہیں، آپ کو جو ہے صرف کرسیاں آگے کی ہوئی ہیں، آپ کا تو زیادہ حق بنتا ہے میرے قریب ہے، ذرا ہاتھ اٹھا کے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے 2 جہاں تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہجاں تمہارے لیے، ہمائے یہاں تمہارے لیے، اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے، ہمائے یہاں تمہارے لیے، اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے۔ 10 دفعہ ہو چکا ہے، اب میں پڑھوں گا۔ فرشتے خدم، رسول حشم، تمام امم، غلام کرم، وجود و عدم، حدوث و قدم، جہاں میں حیاں تمہارے لیے، کلیم و نجی، مسیح و صفی، خلیل و رضی، رسول و نبی، عتیق و وسیع، غنی و علی، ثنا کی زبان تمہارے لیے، اصالت کل، امامت کل، سیادت کل، امارت کل، حکومت کل، ولایت کل، خدا کے یہاں تمہارے لیے، جنا میں چمن، چمن میں سمن، سمن میں پھبن، پھبن میں دلہن، سزائے محن، پہ ایسے منن، یہ امن و امان تمہارے لیے، عطائے عرب، جلائے کرب، فیوز عجب، بغیر طلب، یہ رحمت رب ہے کس کے سبب، برب جہاں تمہارے لیے، صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بنے، دیوا کے تلے ثنا میں کھلے، رضا کی زبان تمہارے۔ ماشاءاللہ، نعت کی دنیا میں ایک بڑا نام محمد اعظم چشتی صاحب، جنہوں نے لکھا بھی خوب، جنہوں نے پڑھا بھی خوب، ہمارے بہت ہی بزرگ دوست اور اعظم چشتی صاحب کے شاگرد رشید محترم جناب سلطان محمود صاحب، آپ تشریف لاتے ہیں اور بارگاہ سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم میں کلہائے عقیدت پیش فرمائیں گے۔ آگے آپ نے اسی طرح تھوڑا سا ذوق کا مظاہرہ کرنا ہے، مزے کے ساتھ، محفل میں ذوق ہو تو لطف آ جاتا ہے، اس لیے آپ دوستوں سے گزارش یہ ہے کہ کبھی کبھی نعرہ، کبھی کبھی سبحان اللہ، یہ سب جو ہے محفل کے اندر آپ لگایا کریں۔ بسم اللہ جی، آئیے سلطان محمود صاحب آپ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں اپنی حاضری پیش فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام حضرات، آقا نامدار مدینہ تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کثیر پناہ میں ہدیہ درود و سلام نہایت محبت اور عقیدت کے ساتھ پیش کیجیے۔ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
وسلم عليك يا حبيب الله رسول پاک کے در کا گدا دیکھو کتنے بڑے کریم کے در کا گدا اعظم کہاں کہاں تیری آواز اور کہاں وہ ذات نام اپنا ان کے ذکر چمکا رہا ہوں میں نام اپنا ان کے ذکر سے چمکا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب یہ کلام حسان پاکستان جناب الحاج محمد اعظم چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے وصال کے بعد ان کے بچوں نے اس کی طباعت کروائی معراج کے نام سے مجموعہ یہ بازار سے ملتا ہے اس سے یہ میں نے منتخب کیا اور یہ چند بار میں نے محافلوں میں پیش کیا تو بہت سراہا گیا حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انداز ہی بڑا چھوٹا بڑی پڑھی لکھی شخصیت درس نظامی عربی فاضل منشی فاضل پائے کے شاعر حکیم جامع الصفات شخصیت اور پھر درویش نبی علیہ وسلم کے عشق میں
بالکل مٹے ہو. تو یہ کلام مجھے فرمائش بھی بہت قاضی صاحب نے یہ بڑی دفعہ مجھے کہا کہ آپ وہی سنائیں گے، اور بھی دوست خواہش رکھتے ہیں، تو میں چند اشعار وہ کلام کے پیش کرتا ہوں. دل نے بڑی دانائی کی ہے، دل نے بڑی دانائی کی ہے، تیرا دامن تھام لیا ہے. بولو صاحب. دل نے بڑی دانائی کی ہے، تیرا دامن تھام لیا ہے. دل نے بڑی دانائی کی ہے، تیرا دامن تھام لیا ہے. دل نے بڑی دانائی کی ہے، تیرا دامن تھام لیا ہے. سچ تو یہ ہے کونین میں آقا، سچ تو پڑھ لیجئے تمام حضرات مل کے. سچ تو یہ ہے کونین میں آقا، تیرے سوا رکھا بھی کیا ہے. سچ تو یہ ہے کونین میں آقا، تیرے سوا رکھا بھی کیا ہے. دل نے بڑی دانائی کی ہے، تیرا دامن تھام لیا ہے. میں تو مر جاتا اگر دل میں تیری یاد نہ آتی. صد شکر کہ جینے کا سہارا نظر آیا. دل نے بڑی دانائی کی ہے، تیرا دامن تھام لیا ہے. سچ تو یہ ہے کونین میں آقا، تیرے سوا رکھا بھی کیا ہے. بنے ہیں دونوں جہاں شاہ دو سرا کے لیے، سجی ہے محفل کونین مصطفیٰ کے لیے. حضور نور ہے، محمود ہے، محمد ہے، جگہ جگہ نئے عنوان ہیں ثنا کے لیے. دل نے بڑی دانائی کی ہے، تیرا دامن تھام لیا ہے. سچ تو یہ ہے کونین میں آقا، تیرے سوا رکھا بھی کیا ہے.
میرا گھر اور تیرے جلوے، تیرا قدم اور میری آنکھیں، تیرا قدم اور میری آنکھیں، میرا گھر اور تیرے جلوے، تیرا قدم اور میری آنکھیں، کیسے بندہ نوازی کی ہے، کیسے بندہ نوازی کی ہے، کتنا بڑا احسان کیا ہے، کیسے بندہ نوازی کی ہے، کتنا بڑا احسان کیا ہے۔ میری تنہائی میں اکثر تیرا گزر تو رہتا ہی تھا، میری تنہائی میں اکثر تیرا گزر تو رہتا ہی تھا، آنکھوں کی تسکین کا لیکن، آنکھوں کی تسکین کا لیکن، اب آ کر سامان ہوا ہے، آنکھوں کی تسکین کا لیکن، اب آ کر سامان ہوا ہے۔ سچ تو یہ ہے کونین میں آقا تیرے سوا رکھا بھی کیا ہے، میں نے اسے سینے سے لگایا، اس کو سر آنکھوں پہ بٹھایا، میں نے اسے سینے سے لگایا، اس کو سر آنکھوں پہ بٹھایا، جو بھی تیرے شہر سے لوٹا، جو بھی تیرے شہر سے لوٹا، جس نے بھی تیرا نام لیا ہے، میں نے ہاں جو بھی تیرے شہر سے لوٹا، جو بھی جس نے بھی تیرا نام لیا ہے، سچ تو یہ ہے کونین میں آقا تیرے سوا رکھا بھی کیا ہے۔ دیکھیے کب آتا ہے بلاوا، کب ملتا
کب آتا ہے بلاوا، کب ملتا ہے اذن حضوری، ہلکے سے دستک تو دی ہے، ہلکے سے دستک تو دی ہے، ایک سندیسا کو بھیجا ہے، ہلکے سے دستک تو دی ہے، ایک سندیسا کو بھیجا ہے، اس زندان میں زندہ رہنا معمولی سی بات نہیں تھی، اس زندان میں زندہ رہنا معمولی سی بات نہیں تھی، تیری رفاقت کام آئی ہے، تیری رفاقت کام آئی ہے، تیرے کرم نے ساتھ دیا ہے، تیری رفاقت کام آئی ہے، تیرے کرم نے ساتھ دیا ہے، دل نے بڑی دانائی کی ہے، تیرا دامن تھام لیا ہے، آقا مجھ کو ساتھ ہی رکھنا، اپنی نظر سے دور نہ کرنا، آقا مجھ کو ساتھ ہی رکھنا، اپنی نظر سے دور نہ کرنا، ہر جانب مسموم فضا ہے، ہر جانب مسموم فضا ہے، ہر جانب مسموم فضا ہے، فتنہ گری کا جال بچھا ہے، ہر جانب مسموم فضا ہے، فتنہ گری کا جال بچھا ہے، جب یہی پہچان تھی اپنی، اب بھی وہی پہچان ہے اپنی، جب بھی یہی پہچان تھی اپنی، اب بھی وہی پہچان ہے اپنی، آزم تیرا نعت سرا تھا، آزم تیرا نعت سرا تھا، آزم تیرا نعت سرا ہے، آزم تیرا نعت سرا تھا، آزم
تھام لیا ہے، سچ تو یہ ہے کونین میں آقا تیرے سوا رکھا